अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सबके लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 21वां हिस्सा यानी पार्ट 21 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 20वें हिस्से में क्या सुना, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात आपको बता देना चाहता हूं कि कल इतवार यानी संडे को हमारा वीडियो नहीं आएगा, क्योंकि कल हम एक सफ़र पर जा रहे हैं संगमनेर और कुरन। अगर वक्त बचा तो वहाँ से करीब हमारा गांव कोपरगांव है, हम वहाँ भी जाएंगे। संगमनेर हम इसलिए जा रहे हैं कि वहाँ पर एक बहुत ज़रूरी काम है, और दूसरा सबसे बड़ा काम ये है कि मैं अपने उस्तादों से मुलाकात करना चाहता हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए मुलाकात नहीं हुई। और हमने वहाँ पर कुरान के मदरसे में तकरीबन 2 साल तालीम हासिल की है, और हमारे जो चहीते उस्ताद हैं मौलाना अय्यूब साहब, मौलाना हुसैन साहब, हाफिज़ सादिक साहब और कुछ दोस्त अहबाब भी हैं, उनसे मुलाकात का भी इरादा है। तो आप कल इंतज़ार न करें वीडियो का, बस आप लोग दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारा सफ़र आसान करे, हम खैरियत से जाए और खैरियत से वापस आए, और दोबारा आपकी खिदमत में पीर को यानी मंडे को फिर इस सीरीज़ का वीडियो लेकर हाजिर हो जाए। बहरहाल हमने 20वें हिस्से में सुना कि किस तरह मक्का वालों ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान किया, चचा अबू तालिब को ब्लैकमेल करने की कोशिश की और तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए। जब कोई हथकंडा काम न आया तो सीधे सीधे जान से मारने की धमकियां देने लगे और जंग का ऐलान किया। चचा अबू तालिब ने अपने सारे खानदान को जमा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत का, उनके सपोर्ट का ऐलान किया। सब ने वादा भी किया कि हम मोहम्मद का साथ देंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिर्फ अबू लहब वो नहीं माना, उसने खुलकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी और मुखालिफत का ऐलान किया और दुश्मनों की सफ में जाकर खड़ा हो गया। लेकिन चचा अबू तालिब पर इन धमकियों का कोई असर नहीं हुआ, वो हर हाल में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। चलिए अब आगे सुनते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में सब मक्का वाले मुत्तहिद हो गए, एक हो गए, आपको तकलीफ पहुंचाने, आपकी तौहीन करने, आपको जलील करने और इल्जामात लगाने के लिए, झूठे इल्जामात लगाने के लिए उन्होंने कमर कस ली। जैसा कि हमने आपको पिछले वीडियोस में बताया था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहिबजादियां यानी 4 बेटियां थी। सबसे बड़ी हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनसे छोटी हजरत रुक़ैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनसे छोटी हजरत उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह तआला अन्हा, और सबसे छोटी सैयदतुन निसा हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा थी। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के भांजे हजरत अबुल आस के निकाह में थी। नबूवत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों मंजली बेटियां यानी हजरत उम्मे कुलसूम और हजरत रुक़ैया का निकाह अबू लहब के दोनों बेटों यानी उतबा और उतैबा से किया था। निकाह के वक्त ये दोनों बेटियां नाबालिग थी, इसलिए सिर्फ निकाह हुआ था, रुखसती नहीं हुई थी। और जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का यानी नबी होने का ऐलान किया तो तमाम कुरैश के साथ अबू लहब और उसकी बीवी उम्मे जमील भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मन हो गई। और सबसे पहले अबू लहब ने और कुरैश ने मिलकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिली तकलीफ देने के लिए सबसे घटिया और गिरा हुआ काम यह किया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियों को तलाक दिलवाई, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्यादा से ज्यादा दिली तकलीफ पहुंचे और आपको सदमा लगे। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला के शौहर अबुल आस हालांकि उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, कुरैश के लोग उनके भी पास पहुंचे और उन पर दबाव डाला कि वो हुजूर की बेटी हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला को तलाक दे दे, और उसके बदले में अबुल आस मक्का की जिस खूबसूरत लड़की की तरफ इशारा करें या वो कहेंगे कि मुझे उससे शादी करनी है,
ہم ان سے ان کی شادی کرا دیں گے۔ مگر ابو العاص نے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا کہ میں کسی اور کے گناہ کی سزا میری بے قصور بیوی اور بے گناہ بیوی کو نہیں دے سکتا، اس لیے میں اپنی بیوی کو طلاق نہیں دوں گا۔ قریش یہاں پر بھی نہیں رکے، بلکہ انہوں نے اپنی حسد اور جلن کی آگ بجھانے کے لیے ابو لہب کے چھوٹے بیٹے عتیبہ کو ابھارا کہ وہ جائے اور جا کر حضور کی توہین کرے، ان کو سر عام ذلیل کرے۔ نعوذ باللہ۔ وہ بدبخت عتیبہ، ابو لہب کا بیٹا، جیسا درخت ویسا پھل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور کہنے لگا تم نے اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑا ہے نا، اس لیے میں نے تمہاری بیٹی کو چھوڑ دیا ہے، اس کو طلاق دے دیا ہے۔ پھر وہ بدبخت یہاں نہیں رکا، اس نالائق نے آگے بڑھ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قمیص سب کے سامنے پھاڑ دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر تھوک دیا۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ذرا سوچئے تو صحیح، سرکار کے دل پر اس وقت کیا بیتی ہوگی۔ ہم کو تو کوئی گھور کر بھی دیکھ لے تو ہم اپنا آپا کھو دیتے ہیں۔ اگرچہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم تھے، کبھی کسی کو بد دعا نہیں دیتے تھے، لیکن ابو لہب کے اس بیٹے عتیبہ نے جس کمینے پن کا مظاہرہ کیا، اس پر خدا کے قہر اور غضب کو بھی جوش آ گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کے منہ سے یہ بد دعا کے جملے نکلوائے۔ حضور نے فرمایا کہ اے اللہ، اس بدبخت پر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے۔ جب یہ بدبخت نالائق عتیبہ گھر گیا تو اس کے نالائق باپ ابو لہب نے پوچھا کہ کیا ہوا، تم نے کیا کیا، کیا گل کھلا کر آئے؟ تو عتیبہ نے سارا قصہ سنایا کہ میں نے کس طرح محمد کو سب کے سامنے ذلیل کیا، اس کا قمیص پھاڑا، اس کے منہ پر تھوک دیا، اور سارا قصہ سناتے ہوئے اس نے حضور نے جو بد دعا دی تھی وہ بھی سنایا۔ اور ابو لہب نے سارا قصہ سنا تو بڑا خوش ہوا، لیکن حضور کی بد دعا والی بات سن کر ابو لہب بہت پریشان ہو گیا۔ کہنے لگا بیٹے ساری باتیں تو ٹھیک ہے، تم نے سب کام اچھا کیا، لیکن محمد کی زبان سے بد دعا کا نکل جانا بہت خطرناک بات ہے۔ میرے بیٹے مجھے اب تیری بہت فکر ہو رہی ہے۔ عتیبہ نے جب اپنے باپ کے منہ سے یہ جملے سنے تو پریشان ہو گیا، تھر تھر کانپنے لگا اور اس کے بعد ڈرا ڈرا سا رہنے لگا۔ اس واقعے کے کچھ دن کے بعد ابو لہب اپنے بیٹے عتیبہ کو لے کر تجارت اور بزنس کے سلسلے میں ملک شام روانہ ہوا، اور یہ قافلہ پہلی منزل پر پہنچا۔ اس پہلی منزل کا نام زرقہ تھا۔ یہاں پر قریب میں ایک راہب کی خانقاہ تھی۔ سب قافلے والے اس کے قریب ٹھہرے۔ جب راہب نے قافلے کو دیکھا تو پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں تم سب کو بتا دینا چاہتا ہوں، بلکہ وارننگ دے دینا چاہتا ہوں کہ جہاں تم ٹھہرے ہو یہاں پر اس جنگل میں بہت خطرناک درندے رہتے ہیں، اس لیے سنبھل کر رہو۔ ابو لہب اور اس کا نالائق اور بدبخت بیٹا یہ سن کر اور پریشان ہو گئے، اور راہب کی یہ باتوں نے انہیں اور ڈرا دیا۔ ایک تو پہلے سے وہ ڈرے ڈرے سے ہی تھے۔ ابو لہب نے سب قافلے والوں کو جمع کیا اور کہنے لگا کہ مجھے میرے بیٹے کی بہت فکر ہو رہی ہے، کیونکہ اسے محمد نے بد دعا دے رکھی ہے، اس لیے آپ سب لوگ میرے ساتھ رہو، میرے بیٹے کی حفاظت کرو۔ سب لوگوں نے یقین دلایا کہ ہم عتیبہ کی حفاظت کریں گے۔ ابو لہب تم ٹینشن مت لو، تم فکر مت کرو۔ پھر سب قافلے والوں نے اپنا سامان ایک جگہ جمع کیا اور ایک پہاڑ جیسا، ایک ٹیلے جیسا بنا دیا، اور اس ٹیلے کے اوپر یعنی سامان کے ٹیلے کے اوپر عتیبہ کو سلا دیا، اور سب قافلے والے چاروں طرف سو گئے تاکہ عتیبہ کی حفاظت ہو سکے۔ آدھی رات ہی گزری تھی
کہ ایک جنگلی کتا ایک درندے جیسا وہ قافلے کے نزدیک آیا. اس نے سب قافلے والوں کو خاموشی سے ان کے چہروں کو سونگا، لیکن جس کے لیے اس کو بھیجا گیا تھا، اس درندے کو بھیجا گیا تھا، وہ ان قافلے والوں میں اس کو نظر نہیں آیا، اس کی بو اس کو نہیں آئی. تو وہ مایوس ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگا. اچانک اس درندے کی نگاہ ٹیلے پر سوئے ہوئے ایک آدمی پر پڑی. وہ درندہ اچھل کر اس عتیبہ کے پاس پہنچا اور عتیبہ کے چہرے کو سونگنے لگا. عتیبہ کی اتنے میں آنکھ کھل گئی. عتیبہ نے جیسے ہی دیکھا کہ ایک جنگلی درندہ بالکل اس کے قریب ہے، اس سے پہلے کہ وہ چلاتا، درندے نے اس کا گلا پکڑ لیا، گلا پکڑ کر اس کا گلا پھاڑ دیا اور وہ نالائق بدبخت سب کے سامنے تڑپ تڑپ کر اور ذلیل ہو کر مر گیا. ابو لہب اپنے بدنصیب اور بدبخت بیٹے کے اس خطرناک انجام کو دیکھ کر بہت رویا دھویا، بہت اپنا سینہ پیٹا، مگر اس کی خود کی بدبختی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا. وہ ایسی کھلی اللہ کی نشانیاں اور عذاب دیکھ کر بھی اپنی ضد پر اڑا رہا، حضور پر ایمان نہیں لایا، بلکہ اس کے کفر میں اور شدت آ گئی. وہ ہمیشہ حضور کے پیچھے رہنے لگا، جہاں جہاں حضور جاتے وہ آپ کے پیچھے پیچھے رہتا اور آوازیں لگاتا کہ لوگوں اس کی بات مت مانو، یہ اپنے باپ دادا کے دین سے پھر گیا ہے، یہ جادوگر ہے، یہ کاہن ہے، یہ پاگل ہو گیا ہے، یہ بے دین ہو گیا ہے، یہ جھوٹا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آپ کو ایک اور کمال کی بات بتاؤں، یہ بدبخت ابو لہب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوسی بھی تھا، نیبر تھا. چنانچہ ابو لہب کہیں باہر سے جب بھی آتا تو گندگی اور میلہ لے کر آتا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے میں ڈال دیا کرتا تھا. ادھر ابو لہب کی بیوی ام جمیل جس کا نام تھا، وہ جب بھی کہیں باہر سے آتی تو ساتھ میں کانٹے لے کر آتی اور جس راستے سے حضور گزرتے وہاں پر ڈال دیا کرتی تھی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی یہ سب حرکتیں دیکھتے تو صرف اتنا کہتے تھے کہ اے عبد المطلب کی اولاد، کیا پڑوسی ایسے ہوتے ہیں؟ اب مکہ والوں کے حساب سے بات بہت بڑھ گئی تھی. اب مکہ والوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا اور یہ بات وہ کھلم کھلا کہاں بھی کرتے تھے، لیکن ساتھ ہی انہیں ابو طالب کا ڈر، خوف اور دہشت چھایا رہتا تھا، کیونکہ عبد المطلب اور بنو ہاشم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کا اعلان کر دیا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنا ناپاک ارادہ پورا نہیں کر سکتے تھے. وہ لوگ صرف اب اتنا کرنے لگے تھے کہ جب بھی آپ کو کہیں دیکھتے، کہیں راستے سے آتا جاتا دیکھتے یا کسی مجلس میں بیٹھا ہوا دیکھتے تو آپ پر آوازیں کستے، آپ کا مذاق اڑاتے اور کہتے او محمد، آج کوئی آسمانی کتاب نہیں آئی، آج کوئی آسمانی بات نہیں آئی، آج آسمانی کوئی بات نہیں سناؤں گے. پھر کبھی کبھی کہتے کیا خدا کو تمہارے سوا کوئی ملا نہیں محمد جسے نبی بناتے، جبکہ ہم میں تم سے زیادہ مالدار اور عمر دراز اور تجربے کار لوگ موجود ہیں. پھر زور زور سے تالیاں بجاتے، سیٹیاں بجاتے تاکہ آپ اس شور میں آپ بات نہ کر سکے اور جتنا ممکن ہو سکتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کرتے. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ تر غریب اور مفلس اور مسکین لوگ ایمان لے آئے تھے، تو یہ لوگ ان غریب صحابہ کی طرف دیکھ کر عجیب عجیب اشارے کرتے اور کہتے کہ دیکھو یہ لوگ یہ اس سرزمین کے آگے چل کے بادشاہ بننے والے ہیں، اور دیکھو یہ قیصر و کسریٰ کے وارث جا رہے ہیں. یہ قیصر و کسریٰ میں آپ کو سمجھا دوں، یہ قیصر و کسریٰ اس وقت کی دو بڑی طاقتیں تھی، جیسے آج امریکہ اور روس کو مانا جاتا ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو پیشن گوئی کی تھی اور خوشخبری دی تھی کہ ایک دن قیصر و کسریٰ کے خزانے اللہ تبارک و تعالی تمہاری قدموں میں ڈال دیں گے. تو یہ اسی پیشن گوئی کو لے کر، اسی بات کو لے کر مکہ والے ان غریب صحابہ کو چڑھاتے تھے اور کہتے تھے دیکھو
वो कैसर और किसरा के वारिस जा रहे हैं। यही दुश्मनियां, यही तकलीफें, यही आजमाइशें क्या कम थी? मैं आपको एक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बड़े दुश्मन से मिलाता हूं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत बड़ा दुश्मन था जिसका नाम अबू जहल था। वो आपके साथ हर बुराई में बेबाक और बिंदास था। वो तो खुद था ही दुश्मन। वो और लोगों को आपकी दुश्मनी पर उभारता, लोगों को उकसाया करता था और कहता था कि जिस वक्त मोहम्मद लोगों को उसके दीन की तरफ बुलाए या नमाज पढ़े तो तुम लोग जोर जोर से हंसा करो, उनका मजाक उड़ाया करो। और ये अबू जहल आपके खून बहाने और कत्ल करने की ज्यादा बातें करता था। एक दिन उसने अपने तमाम मानने वालों को जमा किया, यानी जो उसके इशारों पर नाचा करते थे, और उनसे कहा कि मैंने अपने खुदा से अहद किया है कि कल मैं एक भारी बड़ा पत्थर लेकर आऊंगा और जब मोहम्मद अपनी नमाज में सजदे में जाएगा तो मैं उस पत्थर से उसका सर फोड़ दूंगा। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। उसके बाद चाहे तुम लोग मेरा साथ दो या न दो, मैं अपना काम करके रहूंगा। उसके बाद अब्दे मुनाफ, अबू तालिब, बनु हाशिम जो मेरा हाल करे मुझे परवाह नहीं, लेकिन मैं वो काम करके रहूंगा, मोहम्मद को कत्ल करके रहूंगा। नाउज़ बिल्लाह। अब उसके साथी भी वैसे ही, वो अबू जहल को और उकसाते और कहते, उसको हिम्मत दिलाते, उसको हौसला देते, कहते कि खुदा की कसम अबू जहल हम तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेंगे, तुम इत्मीनान से तुम अपना काम करो। फिर दूसरी सुबह अबू जहल एक बड़ा सा और भारी सा पत्थर लेकर आया और अबू जहल और उसके साथी घात लगाकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करने लगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी काबे में तशरीफ लाते तो आपकी आदत थी कि आप हजर अस्वद और रुकन यमानी के दरमियान बैठ जाते और वहां पर अल्लाह को याद करते। चुनांचे उस रोज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी जगह पर आकर बैठे और जैसे ही आप सजदे में गए तो अबू जहल पत्थर लेकर आगे बढ़ा और उसके साथी बड़े गौर से सब माजरा देख रहे थे और सोच रहे थे कि आज तो मोहम्मद का काम तमाम है। फिर अचानक लोगों ने देखा कि अबू जहल तो वापस आ रहा है और भागा भागा आ रहा है। उसका रंग पीला पड़ा हुआ है, आंखें उबली पड़ रही है और उसने पत्थर मजबूती से पकड़ रखा है। लोग उसकी तरफ बढ़े और ताज्जुब से पूछा, अबुल हकम, यानी अबू जहल का ये दूसरा नाम था, उसका लक़ब था। कहा कि अबुल हकम क्या हुआ, क्यों वापस आ गए? तो अबू जहल ने पसीना पसीना था, पसीने से शराबोर था। कहने लगा, लोगों तुमने वो नहीं देखा जो मैंने देखा? लोगों ने कहा कि नहीं, हमने नहीं देखा। अबू जहल कहने लगा, जैसे ही मैं पत्थर डालने ही वाला था मोहम्मद के सर पर तो मैंने देखा कि एक खतरनाक और खौफनाक ऊंट मुंह फाड़े मेरी तरफ आगे बढ़ रहा है। करीब था कि वो मुझे लुकमा बना ले, एक निवाला बना ले। मैं किसी तरह से अपनी जान बचाकर भाग आया और उस वक्त तो मेरी जान बचाना मुश्किल हो गया था। चुनांचे लोगों को लगा कि अबू जहल बहाने बना रहा है, ये डर गया है। तो दूसरे लोगों ने भी अबू जहल जैसा ट्राई करने की कोशिश की, यानी पत्थर लेकर गए और डालने ही वाले थे तो सेम वैसे ही उनके साथ भी वही हुआ जो अबू जहल के साथ हुआ था। सबको वो खौफनाक ऊंट मुंह फाड़े नजर आया और सब ऐसे ही भागते हुए उल्टे मुंह वापस आ गए और इस तरह ये स्कीम, ये प्लान उनका फ्लॉप और नाकाम हो गया। और ऐसे ही अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मनों की चाल और साजिशों से हमेशा बचाता रहा। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 22वें हिस्से में यानी पार्ट 22 में हम सुनेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे कैसे ताकतवर लोगों के दिलों में फिर इस्लाम की मोहब्बत डाली और कैसे मक्का वालों की और मुशरिकीन मक्का की हिम्मतें अल्लाह तबारक व तआला ने पस्त की और वो दिन ब दिन गजबनाक होते गए। उनके सीने में हसद की भट्टियां और जलन की भट्टियां जलने लगी और कैसे वो अलग अलग और नित नए तरीके हुजूर को और हुजूर के मानने वालों को सताने के लिए करने लगे। वो इंशाअल्लाह हम आने वाले पार्ट 22 में 22वें हिस्से में आपको बताएंगे, जो मंडे को यानी पीर को इंशाअल्लाह अपलोड होगा। तब तक आप जरूर
इन वीडियोस पर, इन सीरीज के सारे वीडियोस पर कमेंट आप जरूर करें। एक दो लाइन का क्यों ना हो, आप कमेंट करें, मुझे उससे हौसला मिलता है, मुझे उससे एनर्जी मिलती है। सिर्फ माशाअल्लाह भी आप लिख देंगे तो मुझे खुशी होगी। मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।